अमेरिका से इस वक्त एक अहम डेलीगेशन पाकिस्तान का विजिट कर रहा है और उन्होंने आर्मी चीफ आसिम मुनीर से भी मुलाकात की है। ये वो डेलीगेशन नहीं जो पिछले दिनों यूएस की हुकूमत ने मिनरल्स कॉन्फ्रेंस के लिए भेजा था, बल्कि ये वो डेलीगेशन था जिसके हवाले से बातचीत हो रही थी कि पाकिस्तान में सिविल सोसाइटी से मिलेगा, जर्नलिस्ट से मिलेगा, इमरान खान से मिलेगा, उनकी फैमिली से मिलेगा, पीटीआई वालों से भी मिलेगा और हुकूमत वालों से भी मिलेगा। लेकिन ऐसा लगता है कि पीटीआई वालों के साथ हाथ हो गया है। आज की इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि इनकी पीटीआई और इमरान खान से मुलाकात क्यों नहीं हो सकी। आर्मी चीफ से जो मुलाकात हुई है उसमें क्या बातचीत हुई है। हम देखेंगे कि ये वफ्द कौन है, इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, ये क्यों आया था पाकिस्तान, इसका क्या एजेंडा था, क्या इन्होंने इमरान खान को डिच किया है, ओवरसीज पाकिस्तानीज का इस हवाले से क्या किरदार है, पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत और पीटीआई के दरमियान जो एक वॉर ऑफ नैरेटिव चल रही है उसमें कौन जीत रहा है। आइए जानते हैं। तो इस वक्त के जो दो इंपॉर्टेंट मेंबर्स हैं इनको जानना बहुत ज़रूरी है। जनरल जैक बर्गमैन जो कि एक रिपब्लिकन है, यानी ट्रंप की पार्टी के हैं, और दूसरे टॉम श्वाजी जो कि डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं, और ये दोनों को चेयर करते हैं कांग्रेशनल पाकिस्तान कॉकस, यानी यूएस कांग्रेस में जो पाकिस्तानी मैटर से रिलेटेड सेगमेंट है उसको ये को चेयर करते हैं। और इस हवाले से वो पाकिस्तानी हुकूमत से भी मिलते हैं और ओवरसीज पाकिस्तानी से भी मिलते हैं। पाकिस्तानी डायस्पोरा जो अमेरिका में है उनसे मुलाकातें करते रहते हैं। बेसिकली इनका काम ही यही है कि पाकिस्तान के मामलात को समझना और फिर जाके यूएस गवर्नमेंट को रिपोर्ट करना कि जी क्या सिचुएशन है पाकिस्तान की। ये व्हाइट हाउस को रिप्रेजेंट नहीं करते, लेकिन ये यूएस कांग्रेस को रिप्रेजेंट करते हैं। और हम देखते हैं कि यूएस में जो पावर कॉरिडोर्स होते हैं उसमें प्रेसिडेंशियल पावर के अलावा और भी कई पावर कॉरिडोर्स हैं। लॉबिंग ग्रुप होते हैं, लॉबिस्ट होते हैं, इसके अलावा कांग्रेसमैन होते हैं, सेनेटर्स होते हैं, और इसके अलावा सीआईए और पेंटागन वाला जो दूसरा स्टाफ है और इनकी ओवरऑल ब्यूरोक्रेसी। और कांग्रेस का भी बड़ा एक अहम किरदार है यूएस की एस्टेब्लिशमेंट को शेप अप करने में। कांग्रेस भी बहुत कुछ कर सकती है और इसीलिए यूएस के कांग्रेसमैन और सेनेटर्स बहुत पावरफुल एंटिटीज होते हैं। और जनरल जैक बर्गमैन की बात करें तो इनका ताल्लुक मिलिट्री से भी रहा है। जनरल के ओहदे से ये रिटायर हुए हैं, रिपब्लिकन पार्टी से इनका ताल्लुक है। दूसरे टॉम श्वाजी जिसका मैंने बताया डेमोक्रेटिक पार्टी से, और इसके अलावा जोनाथन जैक्सन भी इस ग्रुप में शामिल थे और इनको फैसिलिटेट किया डेफिनेटली पाकिस्तान के अंदर अमेरिका की जो एक्टिंग एम्बेसडर हैं नेटली बेकर, इन्होंने ये सारा ऑब्वियसली इसको फैसिलिटेट किया। और एम्बेसडर का यही काम होता है कि कोई वफद आ रहा हो उसके मुल्क से तो वो उस पूरे मामले को फैसिलिटेट करे, एक ब्रिज का किरदार अदा करता है। यही एम्बेसडर्स का काम होता है। और इस मीटिंग के हवाले से आईएसपीआर ने भी एक प्रेस रिलीज जारी की है और उन्होंने कहा है कि जनरल जैक बर्गमैन और उनके ग्रुप ने आर्मी चीफ से मुलाकातें की हैं और पाकिस्तान के किरदार को सराहा है दहशतगर्दी के हवाले से, पाकिस्तान की इंसदाद दहशतगर्दी की एफर्ट्स के हवाले से तारीफ की है और अमेरिका के साथ जो ज्वाइंट कोलैबोरेशन है उसको जारी रखने पर इत्तफाक किया है। और इसके अलावा एक एमओयू भी साइन किया गया है आईटी सेक्टर के हवाले से, जिसमें हमने देखा कि आर्मी चीफ के साथ साथ कुछ वज़रा भी थे, वजीर खजाना भी खड़े हुए थे। और ये कि यूएस कांग्रेसमैन और पाकिस्तान के दरमियान इत्तफाक हुआ है कि हम डिफरेंट शोबों में अपने ताउन को बढ़ाएंगे, चाहे वो डिफेंस हो, सिक्योरिटी हो, इंसदाद दहशतगर्दी हो, ट्रेड हो, इन्वेस्टमेंट हो। इसके अलावा आर्मी चीफ ने अप्रिशिएट किया इस डेलीगेशन को कि वो पाकिस्तान आए हैं और साथ ही उन्होंने पाकिस्तान की कमिटमेंट के बारे में बताया कि हम भी यूएस के साथ रॉबस्ट ताल्लुकात के लिए सीरियस हैं। मैं ये वीडियो पीर की दोपहर को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और इस वक्त खबरें ये आ रही हैं कि ये डेलीगेशन अब मरियम नवाज से भी मुलाकात करेगा और जनरल जैक बर्गमैन वो वापस जा चुके हैं यूएस, लेकिन जो बाकी मेंबर्स हैं वो अब लाहौर की तरफ जाएंगे। पहले उनकी इस्लामाबाद और पिंडी में मुलाकातें हुई हैं, मोहसिन नकवी से भी मुलाकात हुई है और दूसरे वज़रा से आर्मी चीफ के अलावा। इस वक्त अगर आप ट्विटर पर चले जाए ना तो आपको एक कोहराम नजर आएगा। जो प्रो पीटीआई अकाउंट्स हैं और एंटी गवर्नमेंट, वो सारे
लोग इस वक्त काफ़ी परेशानी और फ्रस्ट्रेशन का इजहार कर रहे हैं कि हम तो ये समझ रहे थे कि ये लोग इमरान खान से मिलेंगे, उनकी बहनों से मिलेंगे, सिविल सोसाइटी से मिलेंगे, हालात को जानने की कोशिश करेंगे, ह्यूमन राइट्स की बात करेंगे, जर्नलिस्ट से मिलेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। और सारी लाइमलाइट कौन ले गई? आपकी हुकूमत और आपकी इस्टेब्लिशमेंट। और इस वक्त ट्विटर पर जो नैरेटिव चल रहा है वो ये चल रहा है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ हाथ हो गया है, जो प्रो पीटीआई लोग थे अमेरिका में, जिन्होंने पिछले 1.5-2 साल लॉबिंग की कि इस तरह का कोई ग्रुप जाए पाकिस्तान में, इमरान खान से मुलाकात करे, ह्यूमन राइट्स के हवाले से आवाज उठाए। और वहां जाकर क्या हुआ? उन्होंने हाथ मिला लिए आर्मी चीफ से और हुकूमत के लोगों से। अब ये सारा मामला हुआ क्यों है, आइए ज़रा इसको एनालाइज करते हैं। पहले तो हम इनकी मीटिंग्स पर नज़र डालते हैं जो पिछले कुछ महीनों से हो रही थी। जैक बर्गमैन वैसे तो मिलिट्री मैन है, लेकिन ये डिप्लोमेसी भी बड़ी ज़बरदस्त करते हैं। ये अमेरिका के अंदर हर किस्म के ओवरसीज पाकिस्तानियों से मिल रहे थे, चाहे पीटीआई का ग्रुप हो, चाहे आपका डायस्पोरा हो या पाकिस्तान की सरकार हो, उनके लोगों से भी। हमने देखा कि इन्होंने जो टॉप पीटीआई के लीडर्स हैं उनसे मुलाकातें की, जैसे शहबाज गिल, प्रेसिडेंट आरिफ अलवी और कासिम खान सूरी। और इन तस्वीरों की वजह से जो प्रो पीटीआई अकाउंट्स और प्रो पीटीआई ट्विटर पर बैठे हुए लोग और यूट्यूबर्स ये बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट कर रहे थे कि देखो जी अब तो हुकूमत की ऐसी तैसी, ये देखो इन लोगों से मिल रहे हैं, ये खान के हक में लॉबिंग कर रहे हैं और ये खान और पीटीआई के लिए बहुत अच्छा होगा। लेकिन साथ ही हम ये भी देख रहे थे और हमने आपको इस वीडियो में बताया था कि यही लोग पाकिस्तान की सरकार के लोगों से भी मुलाकातें कर रहे थे। हमने आपको इस वीडियो में बताया था कि किस तरह शहबाज शरीफ के जो मुआवन खसूसी हैं तारिक फातमी, उनको यूएस भेजा गया था पाकिस्तान की सरकार का मौक़िफ़ बताने के लिए और अमेरिका में सेंटिमेंट को समझने के लिए कि पाकिस्तान के हवाले से यूएस की सरकार क्या ख्यालात रखती है। और इस हवाले से उन्होंने टॉप मीटिंग्स की थी जिसमें जैक बर्गमैन भी शामिल थे, यानी पाकिस्तान कॉकस के लोग जो यूएस कांग्रेस में बैठे हुए। मतलब आप देखें दोनों तरफ से एफर्ट्स चल रही थी, एक तरफ पीटीआई की तरफ से और एक तरफ हुकूमत की तरफ से। अब हुकूमत की बात करें तो सरकार होती है, उनके पास बहरहाल ज़्यादा पैसा होता है। आम लोगों की अगर कोई जद्दोजहद होती है सरकार के खिलाफ तो वो सिर्फ उसी सूरत में कामयाब हो सकती है अगर उसकी आइडियोलॉजी बहुत तगड़ी हो और उस बेस पर फिर आप देखते हैं कि इनकलाब आते हैं। अब हम ये बड़े अरसे से देख रहे थे कि जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं जो ज़्यादातर पीटीआई के हमायती थे, इमरान खान के हक में आवाज़ें उठा रहे थे, वो काफ़ी कोशिश कर रहे थे इस सरकार के खिलाफ, इसको इम्पोर्टेड हुकूमत कह रहे थे, इनके खिलाफ लॉबिंग कर रहे थे, 1-2 करारदादें भी निकाली हैं ह्यूमन राइट्स पर, ये जो पिछले साल आई थी जून में कांग्रेसमैन ने निकाली थी। लेकिन बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को वो कायल नहीं कर सके कि पाकिस्तान के खिलाफ ह्यूमन राइट्स के हवाले से कोई आवाज़ उठाएं। और फिर यही एफर्ट्स इनकी तेज़ हो गई जब ट्रंप साहब आए, इन्होंने ट्रंप के लोगों से मिलना शुरू किया और इसमें डिफरेंट ग्रुप्स हैं, ओवरसीज पाकिस्तानियों के पाक पैक है, इसके अलावा पीटीआई ह्यूस्टन चैप्टर है और पावरफुल पाकिस्तानीज हैं। पाकिस्तानियों की बात करें तो ये टॉप 5 मोस्ट इन्फ्लुएंशियल बिजनेस ग्रुप में आते हैं यूएस के अंदर। टॉप 5 ओवरसीज इन्फ्लुएंशियल ग्रुप में पाकिस्तानियों का नंबर आता है, जिनके पास काफ़ी इन्फ्लुएंस है, पैसा है, टॉप ओहदों पर हैं, डॉक्टर्स हैं और हुकूमती नुमाइंदों के साथ राब्ते में रहते हैं। और इन सब के हवाले से हमें ऐसा लग रहा था कि ये सारे प्रो पीटीआई हैं और इमरान खान के सपोर्टर्स हैं। अब पिछले दिनों आपको याद होगा एक खबर ये भी आई थी कि आईएसआई ने कुछ ओवरसीज पाकिस्तानियों को पाकिस्तान के अंदर बुलवाया, पूरा इंतज़ाम किया टिकटों का, खाने का, अकोमोडेशन का, और उनसे बातचीत की और उनसे कहा कि आइए बैठकर कोई हल निकालते हैं। मतलब पहले तो एक कन्फ्रंटेशन की सूरत हाल थी, तो उन्होंने देखा कि जब लॉबिंग इतनी ज़्यादा सख्त हो गई है तो पाकिस्तानी सरकार ने फैसला किया कि इस मामले को हम निगोसिएशन से हल करते हैं। और कुछ लोग ट्विटर पर इस वक्त ये कह रहे हैं कि पाकिस्तानी सरकार की जानिब से सज्जी दिखाकर खब्बी मारी गई है, यानी उनको बेवकूफ़ बनाया गया है। और इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा सरकार की तरफ से लॉबिंग की गई है कि वो अपने हक में नैरेटिव दिलवाए। और ऑब्वियसली ये जो सारी पिक्चर्स आई हैं जैक बर्गमैन का पाकिस्तानी स्टेट ऑफिशियल्स के साथ मिलना, के बारे में आ रहा था कि खान से मिलेंगे, तो ये नैरेटिव वाइज इस हुकूमत की एक बहुत बड़ी जीत है। और ट्विटर पर कुछ अकाउंट्स की बात करें या यूट्यूब पर उन लोगों की जो पीटीआई हुकूमत के साथ मुंसलिक थे, पहले बड़े बड़े ओहदों पर थे, वो इस वक्त ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि जी बहुत पैसा चला है, सरकार के पास बहरहाल बहुत इन्फ्लुएंस होता है, तो उन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानियों को डिवाइड कर दिए। बेसिकली जो आपका डायस्पोरा था, ये पीटीआई के जितने चैप्टर्स थे या जितने इन पावरफुल पाकिस्तानी थे, उनको
کو ڈیوائڈ کیا گیا ہے. اب اس میں کیا ٹیکٹکس ہو سکتی ہیں, پیار سے کیا ہے, سختی سے کیا ہے, یا پیسہ چلایا گیا ہے, یہ آپ لوگ خود اندازہ لگا سکتے ہیں. کیونکہ اس سے پہلے بھی جیک برگمین بہت سے اوورسیز پاکستانیوں سے ملاقات کر رہے تھے پاکستان آنے سے پہلے, اور خیال یہی کیا جا رہا تھا کہ ان کے کان میں بھرا جا رہا ہے کہ یار آپ نے عمران خان سے لازمی ملنا ہے, پاکستان میں ہیومن رائٹس کے حوالے سے لازمی بات چیت کرنی ہے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ تو ایسے مل رہے ہیں جیسے اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ایک وزٹ ہوتا ہے جس میں صرف اچھی باتیں کی جاتی ہیں, آپٹکس کے لیے ٹریڈ اور انویسٹمنٹ کی بات ہوتی ہے, میمورینڈم سائن ہوتے ہیں اور اچھے ماحول میں ملاقاتیں ہوتی ہیں. اور آرمی چیف کی بات کریں تو وہ بھی ان ملاقاتوں میں سول ڈریس میں موجود تھے. اور خود جیک برگمین جب پرو پی ٹی آئی لوگوں سے ملتے ہیں یو ایس کے اندر تو وہ عمران خان کی رہائی کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں. لیکن نہ تو خان سے ملاقات ہوئی, نہ علیمہ خان سے ملاقات ہوئی, نہ ہی سول سوسائٹی سے, نہ ہی جرنلسٹ سے جن سے کسی قسم کا کوئی نیوٹرل نیریٹو یا نیوٹرل پوائنٹ آف ویو وہ سن سکتے تھے. ایٹ لیسٹ ہمیں میڈیا پر یہی نظر آ رہا ہے کہ اسٹیٹ آفیشل سے بڑے زبردست ماحول میں ملاقات ہوئی ہے. اور ڈیفینیٹلی حکومت کو ایک بہت بڑی جیت ملی ہے وار آف نیریٹیوز میں, کیونکہ نیریٹیو کی گیم بہت سٹرونگ ہے. حکومت یہ شو نہیں کرانا چاہتی کہ ہم ویک ہیں, اور جی عمران خان کا اتنا پاور ہے کہ باہر سے یو ایس کانگریس مین آ کر عمران خان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں, تو یہ حکومت کی آپٹکس کے لیے بہت خراب ہونا تھا. عمران خان کا قد مزید بڑھ جانا تھا. جو عمران خان کی پاپولیرٹی ہے سب نے واہ واہ کرنا تھا کہ دیکھو جی یہ ہوتی ہے پاور, یو ایس کانگریس مین آئے ہیں اور عمران خان سے ملے ہیں. لیکن ایسا نہیں ہوا, اسٹیٹ نے بھی اپنی پاور شو کرائی ہے. اور اس حوالے سے ہم نے اکثر کہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جب چیزوں کا چارٹ سنبھالیں گے تو آہستہ آہستہ ان کو ہر حوالے سے بریفنگ دی جائے گی, ان کی بیوروکریسی کی طرف سے, ان کی سی آئی اے کی طرف سے, ان کے پینٹاگون کی طرف سے. ان کو بتایا جائے گا کہ کون کون کتنا اہم ہے. یہ ہم نے آپ کو اسی دن بتایا تھا جس رات ٹرمپ جیتے تھے کہ ان کے جنرلز اور بیوروکریٹس بتائیں گے ان کو کہ پاکستان کی امپورٹنس کیا ہے. اور موسٹ پروبیبلی ٹرمپ انتظامیہ سے یہ بات کی ہوگی کہ اگر جنرل جیک برگمین عمران خان سے ملتے ہیں تو اس سے امریکہ اور پاکستان کے درمیان جو حکومت ٹو حکومت تعلقات ہیں وہ متاثر ہو سکتے ہیں, لہٰذا ہمیں اس سے اوائڈ کرنا چاہیے. یہ بھی ایک پاسبلٹی ہو سکتی ہے. یہ جو پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ جی پیسہ چلا ہے, پیسے کے علاوہ ایک ڈپلومیسی کا دوسرا رخ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شاید ان کا اپنا فیصلہ ہو کہ ہم نے نہیں ملنا, ان کو بریفنگ دی گئی ہو کہ جی اس سے پاک امریکہ تعلقات خراب ہو سکتے ہیں. کیونکہ بہرحال امریکنز کی نظر میں پاکستان آرمی ایک بہت امپورٹنٹ اینٹی ہے. پاکستان میں ہمیشہ ہم نے دیکھا ہے کہ مارشل لاز کے درمیان امریکہ سے مثالی تعلقات رہے ہیں, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جب آرمی آتی ہے یہاں پر تو سٹیبلٹی آتی ہے, زیادہ پولیٹیکل شور شرابہ نہیں ہوتا, تو اس وجہ سے انویسٹمنٹ بھی بڑھتی ہے. ہر دور میں آپ نے دیکھا ہے کہ آرمی کے دور میں آپ کی گروتھ ریٹ اوپر جاتی ہے, کیونکہ امریکہ کے ساتھ ہم مل کر کچھ نہ کچھ کر رہے ہوتے ہیں افغانستان کے اندر یا کہیں اور. تو اس وجہ سے بھی امریکن اسٹیبلشمنٹ کو پاکستان اسٹیبلشمنٹ بہت پسند ہے. اور پچھلے دنوں ہم نے دیکھا تھا ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا تھینک یو پاکستان, کیونکہ سی آئی اے اور آئی ایس آئی نے ایک جوائنٹ آپریشن کیا تھا پاک افغان بارڈر پر اور داعش خراسان کا ایک دہشت گرد پکڑا تھا. اور شروع میں یہ جو ایک ہائپ کریٹ ہو رہی تھی کہ عمران خان کے حق میں آواز اٹھائیں گے ڈونلڈ ٹرمپ, ان کے پکے یار ہیں, ابھی بھی پاسبلٹی ہے اس کی. لیکن آپ دیکھیں کہ کس طرح وہ اکاؤنٹس چپ ہوئے. رچرڈ گرینل پہلے فری عمران خان کی بات کرتے تھے, وہ غائب ہو گئے. زلمے خلیل زاد ان کا ابھی بھی ایک نیریٹو ہے, وہ پچھلے دنوں افغانستان بھی آئے تھے اور پاکستانیوں سے انہوں نے کوئی انگیجمنٹ نہیں کی اور ڈائریکٹ طالبان سے بات چیت کی ہے. جو ولسن فری عمران خان کی بات کرتے ہیں وہ بھی اس وقت کوئی خاص افیکٹو نہیں نظر آ رہے. اور جنرل جیک برگمین انہوں نے بھی بڑا کہا تھا, لیکن پاکستان آ کے انہوں نے بالکل منہ پھیرا ہے پی ٹی آئی سے. اور دوسرے ریپرزینٹیٹیوز انہوں نے بھی بڑی تنقید کی تھی پاکستانی سرکار پر. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس ساری تنقید کے باوجود پاکستان کی سرکار فی الحال آپٹکس وائز جیتتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ جنگ ختم ہو گئی ہے, لیکن اگر آپ سیریز آف ایونٹس دیکھیں, یہ ٹرمپ کے تھینک یو سے شروع ہوا ہے یہ سفر. ایک وہ کامیابی جس میں ہم نے یہ تھم نیل لگایا تھا اور بہت سے لوگوں کو بڑا غصہ چڑھا تھا کہ آپ نے گیم اوور فار خان کیوں لکھا ہے. ہم نے صرف فار دا سیک آف تھم نیل ہی وہ بات کی تھی کہ چلو جی اس کی کلکیبلٹی بڑھ جائے گی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ عمران خان کی گیم ختم ہو گئی ہے. یا ہم ان یوٹیوبرز والی بات نہیں کرتے جو ہر وقت لوگوں کو فیک قسم کی امیدیں دیتے رہتے ہیں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم چینل پر زیادہ سے زیادہ فیکٹ بیس بات کریں اور انالیسس پیش کریں جو حقیقت پر مبنی ہو, اور نیوٹرل رہنے کی ہم کوشش کرتے ہیں. ہر سائٹ کا ہم نیریٹو بتاتے ہیں اور اینڈ پر انالیسس دیتے ہیں کہ کس کا پلڑا بھاری ہے.
اور اس وقت ہمیں پاکستان کی سرکار کا پلڑا بھاری نظر آ رہا ہے، کیونکہ جس طرح خود پی ٹی آئی کے جو سپورٹرز ہیں وہ بہت ہی غم و غصے کی کیفیت میں ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اوورسیز پاکستانیوں میں بھی پیسہ چل گیا ہے، مطلب وہ بھی ڈیوائیڈ ہو گئے ہیں. یہ وہ کہہ رہے ہیں، ہم نہیں کہہ رہے. ٹرمپ کا تھینک یو کہنا اور پھر ایرک میئر کا پاکستان آنا منرلز کانفرنس کے لیے، جو کہ ڈائریکٹ یو ایس حکومت کا بندہ تھا، یعنی ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے خود بھیجا تھا، ان کے ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ نے پریس ریلیز جاری کی تھی. اس کے بعد اب اس وفد کا آنا اور پاکستان کے ٹاپ آفیشل سے ملاقات کرنا اور عمران خان سے نہ کرنا. اور ایک اور بات سمجھنا بھی بہت ضروری ہے کہ یہ ٹرمپ کے کہنے پر نہیں ہے. جیسے میں نے پہلے کہا کہ یو ایس میں کئی پاور کوریڈورز ہیں جو اپنے اپنے طور پر کام کرتے ہیں اور بعد میں پھر یو ایس حکومت کو رپورٹ کرتے ہیں اس حوالے سے. تو یہ ان کا اپنا ایک پلانڈ وزٹ تھا جو پاکستانیوں کی کاوش کا نتیجہ تھا. لیکن وہ الگ بات ہے کہ جن لوگوں نے کوشش کی اس وزٹ کے لیے ان کو وہ نہیں ملا جو وہ چاہتے تھے، ان کو وہ ملا جو وہ نہیں چاہتے تھے. تو موسٹ پروبیبلی وہ ٹرمپ انتظامیہ کو جا کر وہ اپنی بریفنگ دیں گے کہ پاکستان میں کیا حالات و واقعات ہیں، کن کن بندوں سے ہم ملے ہیں. لیکن ٹرمپ نے یہ ڈائریکٹلی وفد نہیں بھیجا، یہ یو ایس کانگریس کا وفد تھا جو 3-4 ریپرزینٹیٹیوز پر مشتمل تھا. وہ بتائیں گے پاکستان میں کہ کون زیادہ میٹر کرتا ہے یا کون نہیں، اور اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کی بات کتنی سننی ہے اور اس پر کتنا عمل کرنا ہے وہ بھی آپ جانتے ہیں کہ ٹرمپ کتنا کچھ سیریس لے لیں گے. لیکن آپٹکس وائز یہ وزٹ پاکستانی سرکار کے لیے ایک بہت بڑی وکٹری ہے. بے شک یو ایس کی انتظامیہ ڈائریکٹلی انوالو نہ ہو، اس کا کوئی خاص فائدہ نہ بھی ہو ڈائریکٹلی پاکستانی حکومت کو، لیکن وہی بات ہے آپٹکس وائز ایک بہت بڑی وکٹری ہے. اور ایک اور پی ٹی آئی کے کیمپ کو جو ڈیفیٹ ہوئی ہے وہ یہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اوورسیز پاکستانی ڈیوائیڈ ہو چکے ہیں. کچھ پاکستانی سرکار کے دھوکے میں آ گئے اور جو باقی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں وہ شدید غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں. پاکستان کے اندر کی بات کریں تو یہ پاکستانی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کی ایک بہت بڑی وکٹری ہے جس کو وہ شو کریں گے. وہ میڈیا کے ذریعے، اخبارات کے ذریعے، ٹی وی چینلز کے ذریعے، تجزیہ کاروں کے ذریعے یہ پروپیگیٹ کرنے کی کوشش کریں گے کہ دیکھو عمران خان کا کھیل ختم. اس ایپیسوڈ نے ڈیفینیٹلی پاکستانی حکومت کے نیریٹو کو تقویت دی ہے کہ وہ جیت رہے ہیں اور عمران خان کو کچھ نہیں ملنے والا. پاکستانی سرکار کی بات کریں تو موجودہ حکومت آتی ہے، پھر شہباز شریف کے ایڈوائزر ہیں طارق فاطمی، انہوں نے بہت کام کیا ہوگا. اس کے علاوہ دنیا بھر کی ایمبیسیز میں آپ کے انٹیلیجنس کے لوگ ہوتے ہیں، انہوں نے اپنا کردار ادا کیا ہوگا. تو یہ اسٹیٹ والے گروپ کی ایک جیت ہے. اس کے علاوہ منرلز کے حوالے سے بھی پاکستانی سرکار امریکہ بہادر کو پچ کر چکی ہے کہ ہمارے پاس بھی بڑے زبردست منرلز ہیں، پورا بلوچستان ہی منرل سے بھرا پڑا ہے، آپ آئیں اور ہمارے ساتھ مل کر کام کریں، سونا نکالیں، چاندی نکالیں، تانبا نکالیں، کوئلہ نکالیں، جو مرضی نکالیں، اپنا شیئر رکھیں اور ہمیں بھی دیں. یہ اس ویڈیو میں ہم نے اس کی ساری تفصیلات کو ڈسکس کیا تھا. ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتائیے آپ کے خیال میں کیا یہ پاکستانی سرکار کے لیے ایک بہت بڑی وکٹری ہے، اور کیا آپ کے خیال میں نیئر فیوچر میں عمران خان کے باہر آنے کے چانسز مزید کم ہو گئے ہیں، یا آپ کے خیال میں یہ جنگ ابھی جاری ہے اور یہ میٹنگز کوئی خاص امپورٹنٹ نہیں تھیں، حکومت نے صرف چیسٹ تھمپنگ کی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں، اور پرو عمران خان گروپ کم بیک کرے گا؟ آپ کے خیال میں کیا اوورسیز پاکستانیز ڈیوائیڈ ہو گئے ہیں یا وہ ابھی بھی زیادہ تر خان کی سپورٹ میں ہیں اور اس حکومت کے خلاف ہیں؟ وہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کامنٹ کیجیے. اس کے علاوہ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی وہ بیل آئیکن بھی دبا لیں تاکہ وہ سٹوریز دنیا بھر سے پاکستان سے جن کی مین اسٹریم میڈیا پر پراپر کوریج نہیں ہوتی ہمارے پلیٹ فارم کے تھرو آپ تک ٹائم پر پہنچ جائیں.